जी आज अडियाला जेल के मेन गेट के बाहर बहुत गैर मामूली सूरत हाल हम देख रहे हैं। इससे पहले कभी ऐसा नहीं हुआ कि इतनी बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं, जो वकला हैं, जो MNAs हैं, जो रहनुमा हैं, उनको मेन गेट तक जो है यहाँ पर रसाई हुई है, यहाँ पर पहुँच चुके हैं। ये बहुत गैर मामूली सूरत हाल आज हम देख रहे हैं। ये मेन गेट है सामने अडियाला का, जहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं उन्होंने ये देखिए इमरान खान की जो तस्वीर हैं, जो बैनर्स हैं, पम्फलेट्स हैं, वो भी पकड़े हुए हैं। बहुत बड़ी तादाद में, कसीर तादाद में, ये आप देख सकते हैं इन लोगों ने यहाँ पर जो बैनर्स हैं वो पकड़े हुए हैं। और इससे पहले हम देखते थे तकरीबन 4-5 किलोमीटर या 3-4 किलोमीटर जो कारकुनान थे वो यहाँ से दूर होते थे। लेकिन आज जो गैर मामूली या अनोखी अगर कहें कि चीज़ जो हमने देखी है वो ये है कि इस वक्त ये आप देख सकते हैं यहाँ पर रश लगा हुआ है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा अवाम का जमे गफ़ीर है, कारकुनान का जमे गफ़ीर है। ये आप देख सकते हैं, ये कारकुनान का जो जज्बा है और कारकुनान की यहाँ तक रसाई है, ये बहुत सरप्राइजिंग चीज़ है, बहुत सरप्राइजिंग चीज़ है। सिमाबिया ताहिर साहिबा भी यहाँ पर पहुँच चुकी हैं। सिमाबिया ताहिर साहिबा इमरान खान की हंसते हुए, खिलखिलाते हुए तस्वीर आपने पकड़ी हुई है, या कनाबुद या कनसाइन। तो ये हम देख रहे हैं कि काफ़ी अरसे बाद बड़े गैर मामूली विजुअल्स हैं। ये फुटेज हम काफ़ी अरसे बाद देख रहे हैं। ये लंबी लंबी कतारें गाड़ियों की, ये कारकुनान की, वकला भी मौजूद हैं, MNAs भी बड़ी तादाद में मौजूद हैं, कोई रोक टोक भी नहीं है। सिमाबिया ताहिर साहिबा इससे पहले तकरीबन 3-4 किलोमीटर हम देखते थे दूर नाकों पर आप लोगों को रोक दिया जाता था, लेकिन आज ये विजुअल्स हम देख रहे हैं, ये तो बड़े गैर मामूली विजुअल्स हैं। इससे पहले हमने नहीं देखे। क्या हवाएं बदल गई हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में, इसको हम क्या कह सकते हैं? क्योंकि ये बुजुर्ग ख़वातीन भी यहाँ पर पहुँचे, और यहाँ पर जो $1 मिलियन क्वेश्चन है वो ये है कि कैसे आप लोग यहाँ पर पहुँचे? नाके वाके नहीं थे आज? क्या नहीं, देखिए जहांगीर, बिल्कुल नाके थे वहाँ पर। उन्होंने पुलिस से रोका भी है, चेकिंग भी उनने बाकायदा की है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि रोका नहीं है किसी को। लेकिन देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आप सब गवाह हैं इस बात के कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स हैं ना, वो कभी भी नाकों और हर्डल्स की परवाह नहीं करते। वो पहुँच जाते हैं, वो चाहे खेतों से आएँ, चाहे दीवारें फैलान के आएँ, जहाँ से भी उनको आना पड़े, वो इमरान खान के लिए पहुँचते हैं। जी सिमाबिया साहिबा, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। लेकिन जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है उसके मुकाबले में हम देखते हैं कि पुलिस रोकती भी है, रास्ते भी बंद करती है। हमने देखा इससे पहले गिरफ्तारियां भी हुई, लेकिन अब की बार इस वक्त ये मेन अडियाला गेट का यहाँ आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर हमें कोई पुलिस वाला नहीं नज़र आ रहा। नज़र आ रहे तो सिर्फ कारकुन नज़र आ रहे हैं, रहनुमा नज़र आ रहे हैं। ये काफ़ी सरप्राइजिंग चीज़ आज हमने देखी है। एक्जैक्टली। देखिए जहांगीर, एक तो बात यह है कि आज तोशाखाना 2 का जो है ट्रायल है, आपको पता है बड़े अरसे बाद जो है ट्रायल यहाँ पर होने जा रहा है। और आज उसमें ज़ाहिर बात है फैमिली और वर्कर्स और लीडरशिप हर किसी को अलाउ होना चाहिए, ठीक है, कि वो जाएँ, जाके सुने। उनको भी अलाउ कर दिया है। एग्जैक्टली, वो गए हैं अंदर, लेकिन अब हमें जब वो लोग बाहर आएंगे तो पता चलेगा कि मुलाकात हुई है या नहीं हुई। देखिए यहाँ से तो अंदर चले जाते हैं, ठीक है, उसके बाद क्या? यहाँ तक आना भी बड़ी बात है। अलीमा खान साहिबा भी पिछले जो नाका होता था वहाँ पर उनको रोक दिया जाता, जो ढाबा था वहाँ पे सब बैठे होते थे। हमारे लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ ये है कि हमें उम्मीद नज़र आ रही है कि आज हमारे खान का मैसेज बाहर आएगा। आज हमारे खान जो है वो पब्लिक के लिए मैसेज देगा, अपने वर्कर के लिए मैसेज देंगे, और वो बताएंगे कि अगला लाइहा अमल क्या होगा, या जो है कौन सी ऐसी चीज़ें हैं कि जिनको हमने रोकना है या हमने करनी है, ठीक है। इमरान खान ने हमें वो मैसेज आज डिलीवर करने हैं इंशाअल्लाह ताला, हम उसका इंतज़ार करें। दूसरा, अच्छा सिमाबिया साहिबा, ये भी बताइएगा कि अब तक सुबह से आप ये लोग यहाँ पर आए हुए हैं, जहाँ पर अलाउ भी कर दिया गया है, इमरान खान की बहनों को भी अंदर जाने दिया गया है, तो एसेस क्या कर रही हैं चीज़ों को, क्या स्मेल कर रही हैं, क्या लग रहा है, क्या चल रहा है इस वक्त? देखिए, इस वक्त जाहिर बात है कि हमारे बहुत सारे इश्यूज़, आपको पता है इलेक्शंस के भी हैं, बाकी चीज़ें भी हैं, और जिनको जाहिर बात है कि जिनमें खान साहब की कॉन्सर्न जो है दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज ही इज़ आवर लीडर एंड आई थिंक ही हैज़ ऑल द राइट, एंड पार्टी के तमाम लोगों का भी ये राइट बनता है कि वो इमरान खान साहब को तमाम सिचुएशन से आगाह करें और उस पर जो है वो डिसीजन लें, क्योंकि खान साहब के मैसेज जो है, लेकिन ये एक पॉजिटिव जेस्चर है कारकुनान का यहाँ पर आना। देखिए बिल्कुल, और कारकुनान हमेशा इमरान खान के लिए खड़े रहेंगे। ये मतलब है वर्कर जो है वो जुर्रतमंद है, वर्कर जो है वो घबराया नहीं है,
اس نے خوف کے بت توڑ دیے ہیں. تو جب تک دیکھیں جب دونوں چیزوں سے دونوں سائڈ سے جو ہے چیزیں بہتر ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, آپ جو ہیں اگر یہ فسادیت نہیں کریں گے, بربریت نہیں کریں گے تو لوگ آپ پر ٹرسٹ کرنا شروع کر دیں گے نا. آپ ان کا ٹرسٹ بریک کیوں کرتے ہیں بار بار؟ آپ لوگ جب آپ کو تھوڑی سی عزت دینے کی کوشش کرتے ہیں, آپ پھر کوئی نہ کوئی ایسا واقعہ یا سانحہ جو ہے وہ رونما کر دیتے ہیں کہ جس سے مزید نفرتیں بڑھتی ہیں. تو آئی تھنک اب یہ وقت ہے کہ جب ان کو جو ہے ان چیزوں پہ بربریت کو ختم کرنا چاہیے, فسادیت کو, اور ایک پارٹی کہ جس کا رائٹ ہے نا اس کو اتھارٹی دینی چاہیے. سمابیہ طاہر صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی. تو یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال ہے اڈیالہ جیل کے باہر کی, جہاں پر ہم نے آپ کو دکھایا یہاں پر خواتین موجود ہیں. عمران خان کے جو بینرز ہیں وہ اس وقت ہاتھ میں پکڑے ہوئے ہیں. کیا کہنا چاہیں گے؟ خان صاحب تو آج تصویر میں بہت خوش نظر آ رہے ہیں, آپ بھی بڑے خوش ہیں. ہوائیں بدلنا شروع ہو گئی ہیں لگتا ہے. آج تو اڈیالہ کے مین گیٹ کے باہر پہنچ چکے ہیں آپ لوگ. الحمدللہ آج کی نیوز انشاءاللہ بہت اچھی آنے کی امید ہے, اور ویدر ہے تو گرم لیکن ہوائیں ٹھنڈی آ رہی ہیں. ہوائیں تازہ اور ٹھنڈی ہیں. بالکل ایسے ہی ہے, ایسے ہی. ہم بہت خوش ہیں, ہم بہت امید لگائے ہیں. بات کی خوشی آج آپ لوگوں کو کہ آج علیمہ بی بی بہت عرصے بعد اندر گئی ہیں اور تینوں بہنیں ایک ساتھ گئی, اور انشاءاللہ موسم بتا رہا ہے کہ کچھ چینج آنے والا ہے. موسم بدلنے والا ہے. موسم بتا رہا ہے. ویسے گرمیاں بھی جا رہی ہیں, آگے سردیاں آنے ایسے ہی والی ہیں. سخت ویدر جا رہا ہے اور اچھا ویدر آنے والا ہے. سپٹمبر, اکتوبر, نومبر ٹھنڈے موسم ہے. ٹھنڈے موسم ہے انشاءاللہ. آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ نے بھی عمران خان کی کلکلاتی ہوئی اسمائلی فیس کے ساتھ تصویر ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے, آپ کو کیا لگ رہا ہے, کیا اسیس کر رہی ہیں اس وقت؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم تو ہر بار یہی امید لگا کے بیٹھے ہوئے ہوتے کہ جب بھی علیمہ آپ اندر جائیں گی تو کوئی اچھی کی خبر آئیں گے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جتنے بھی کیسز ہیں خان صاحب کے وہ سارے بوگس کیسز ہیں, کسی بھی ٹائم جو ہے اڑے جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ آج بہت ٹائم بعد تقریباً 3 ماہ بعد علیمہ آپا کو ملاقات کے لیے اجازت ملی ہے, اور ہم امید کرتے کہ آج ایک اچھی خبر آئے گی, خوشخبری آ سکتی ہے. آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ لوگ یہاں پر مین اڈیالہ گیٹ کے باہر پہنچ چکے ہیں, کیا کہنا چاہیں گے؟ کتنے خوش ہیں؟ کیا ہوائیں بدل رہی ہیں؟ کرنل امیر اللہ مروت صاحب کے میں نے پی ٹی آئی کا لکی مروت سے, اور آج تو مجھے دیکھ کے حیرت ہوئی ہے کہ اتنے سارے لوگوں کو چھوڑا ہے گیٹ نمبر 5 کے پاس, اور علیمہ باجی اور سب کو جو ہے ملاقات کے لیے بلایا ہے. یہ ایک خوش آئند بات ہے. اللہ کرے کہ حکمران جو ہے ہوش کے ناخن لے اور عمران خان اور دوسرے ساتھیوں کو رہا کر دیں. رہا نہیں کریں گے تو ستمبر آ گیا ہے, ستمبر آنے والا ہے, اور ستمبر کے بعد اور آن ورڈ جو کچھ پی ٹی آئی کے کارکن اور پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کرے گی وہ پورا پاکستان بھی دیکھے گا اور پوری دنیا بھی دیکھے گی. اور اس مرتبہ یہ نہیں ہوگا کہ ورکر آگے ہوں گے اور لیڈرشپ پیچھے ہوگی. اس مرتبہ وزیر اعلیٰ سے لے کر سارے وزارات تک اور سارے ممبران اسمبلی تک سارے آگے ہوں گے, اور اس کے پیچھے ورکر ہوں گے. اسلام آباد کی طرف مارچ ہوگا, دھرنا بھی ہوگا, پرامن بھی ہوگا, اور عمران خان رہا بھی ہوگا. بہت بہت شکریہ. تو جناب یہ گفتگو آپ نے سنی. یہاں پر ہم آپ کو اس وقت یہ ویژولز دکھا رہے ہیں, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں خواتین موجود ہیں, بچے موجود ہیں, تمام تر مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں وہ اس وقت یہاں پر موجود ہیں اور خوش نظر آ رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان آج یہ آپ دیکھ سکتے ہیں چھوٹا سا بچہ قیدی نمبر 804 مرشد 804 کی جو شرٹ ہے اس نے پہنی ہوئی ہے, اور یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں کارکنان ہر طرف اس وقت موجود ہیں, ہر طرف کارکنان ہی کارکنان ہیں. بچے بیٹا بتاؤ کیا کہنا چاہو گے, کہاں سے آئے ہو آپ؟ خان صاحب کے لیے آئے ہو, کیا کہنا چاہو گے خان صاحب کو؟ خان صاحب نے نکلنا ہے. خان صاحب نے نکلنا ہے, باہر نکلنا ہے. خان صاحب باہر نکلیں گے, کیا کرو گے آپ؟ ملاقات کرو گے خان سے. کیا کہو گے ملاقات میں؟ خان صاحب سے کیا باتیں کرو گے؟ عمران خان کی ملاقات کروں گی.